नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, SKB रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको 29 रमज़ान के नवाफिल और 29 रमज़ान की इबादत के बारे में बताएंगे। नाज़रीन मोहतरम, आज का इल्मी प्रोग्राम इस एतबार से भी बड़ा अहम है क्योंकि 29 रमज़ान की इबादत आखिरी ताक रात की इबादत है। इसलिए इस रात की इबादत का आपने खूब एहतमाम करना है। नाज़रीन ग्रामी, लफ्ज़ इबादत मरकज़ व महवर और अता से मंसूब किया जाता है, यानी अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानना, अल्लाह तबारक व तआला की अताअत करना और अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहना भी इबादत के आला दर्जात पर परखा जाता है। और नाज़रीन मोहतरम, इबादत की सबसे बड़ी हकीकत ये भी है कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन, यानी अल्लाह तबारक व तआला के हजूर पेश होकर अल्लाह की पाकी, अल्लाह की पकीज़गी और सफ़ात बयान करते हुए अपनी गलती को तस्लीम करना भी अफजल तरीन इबादत है। यानी जब हजरत इंसान अल्लाह के हजूर पेश होकर अपने नजरियात और अकायद की नफी करेगा या अपनी गलती तस्लीम करेगा तो ये भी अफजल तरीन इबादत का दर्जा रखता है। सामिन मोहतरम, याद रखिए, जब आप दानिस्ता और गैर दानिस्ता तौर पर अपनी की हुई गलतियों को अल्लाह के हजूर तस्लीम कर देते हैं तो अल्लाह की जात अपनी रहमत के खजाने अपने बंदे पर खोल देते हैं। और इबादत के बारे में तो अहले इल्म ये भी बयान करते हैं कि जब फर्द अपनी ही भलाई का इरादा कर ले तो अल्लाह की जात इसको भी इबादत बना देते हैं। इसीलिए तो मौज़न हर रोज 5 मरतबा आपको फलाह यानी कामयाबी के रास्ते की तरफ अल्लाह का पैगाम देता है। खैर नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो का मौज़े गुफ्तगू क्योंकि 29 रमज़ान के नवाफिल और इबादत है, तो इस ज़मन में हम आपको सिलसिला के बुजुर्गों का तरीका और अदादो शुमार बयान करेंगे, जिनकी बदौलत आज इनका शुमार अहले मोहब्बत में बड़ी ही अकीदत और एहतराम से लिया जाता है। ये इल्मी प्रोग्राम नाज़रीन मोहतरम हुसूल हाजत के लिए भी एक ख़ास अहमियत का हामिल है। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, 29 रमज़ान की इबादत करने के लिए साइल ने सबसे पहले नवाफिल सलातुल हाजत भी अदा करने हैं। इन नवाफिल को आपने खूब एहतमाम के साथ तन्हाई में अदा करना है। ये नवाफिल आपने इसम अल्लाह को तसव्वुर करते हुए और खुशबू लगाकर अदा करने हैं। 29 रमज़ान के नवाफिल की पहली रकत में नाज़रीन मोहतरम आपने 21 बार सूरह इखलास का इजाफा करना है और पहला सजदा के क़याम में आपने अल्लाह के हजूर सदके दिल से अपनी ज़ात के लिए और अपनी हाजत के लिए दुआ करनी है। और फिर दूसरी रकत में आपने 21 बार सूरह अल कौसर का इजाफा कर लेना है और पहला सजदा के क़याम में आपने अपने प्यारों के लिए और उम्मत के लिए दुआएं खास करनी है। नाज़रीन ग्रामी, ये 29 रमज़ान के नवाफिल का तरीका है। इस तरतीब पर अमल करते हुए आपने कम से कम 2 या ज्यादा से ज्यादा 10 नवाफिल सलातुल हाजत 21 रमज़ान की रात को अदा करने हैं। इस मुकाम पर नाज़रीन मोहतरम अहले इल्म बड़ी तहकीक के साथ बयान करते हैं कि 29 रमज़ान के नवाफिल खास तौर पर उन बहनों के लिए अफजल तरीन रूहानी अमल है जो कि रिश्ता की बंदिश, औलाद की बंदिश या मोहब्बत की बंदिश का शिकार हो चुकी हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए सिलसिला के बुजुर्गों ने 29 रमज़ान की दुआ का खास रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है। दुआ के इस रूहानी प्रोग्राम में सिलसिला के बुजुर्ग ऐसे तमाम अफराद के लिए दुआएं खास करेंगी। अगर आप भी इस दुआ का हिस्सा बनना चाहते हैं तो बगैर देर किए कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं खास भी करेंगे और ईद तक की दुआ में आपका नाम लाजमी शामिल हाल किया जाएगा। याद रखें, दुआ की कबूलियत और हाजत की तकमील के ये चंद एक लम्हात बाकी रह गए हैं। इसलिए 29 रमज़ान की दुआ में अपना नाम जरूर शामिल करवाएं। हो सकता है कि किसी की आमीन आपके लिए कामयाबियों के
نئے دروازے اللہ کی رحمت سے کھول دے۔ ناظرین گرامی، اس مختصر سی وضاحت کے بعد اب ہم آپ کو 29 رمضان کی عبادت سورہ اخلاص کے بارے میں بتاتے ہیں، اس لیے تمام تر سننے والے افراد سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، رمضان المبارک کا آخری عشرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب عظیم اور حاجت کی تکمیل کا افضل ترین وقت ہے۔ اس وقت میں تمام اہل ایمان اپنے اپنے انداز سے اللہ کے وسیع تر غائبی خزانوں سے اپنی منتیں اور حاجتوں کی تکمیل کرتے ہیں۔ آپ اس وقت میں چاہے سورہ اخلاص کا ورد کریں، سورہ کوثر کا ورد کریں یا کسی بھی قرآنی آیات کی تلاوت کریں، اس کا طریقہ کار، لوازمات اور عمل پر فوکس کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے، کیونکہ سلسلہ کے بزرگ 29 رمضان کی رات کو سورہ اخلاص کی کثرت کیا کرتے تھے، لہٰذا ہم بھی آپ کو 29 رمضان کو سورہ اخلاص کی ترتیب اور عمل کی وضاحت کریں گے۔ اس لیے تمام تر سننے والے افراد سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ حضرت محترم، 29 رمضان کی رات آخری طاق رات ہے، اس لیے اس رات کی عبادت کا آپ نے خوب اہتمام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر 29 رمضان کے نوافل ادا کرنے کے بعد آپ نے حسب تفیق صدقہ کی نیت بھی لازمی کرنی ہے۔ صدقہ کے بعد آپ نے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ اس مقام پر سامعین گرامی، آپ نے چند ایک سیکنڈ وقفہ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کا وجود اور دل کی دھڑکن حالت سکون میں آ سکے۔ اس کے بعد ہی آپ نے سورہ اخلاص کی تلاوت دل سے، توجہ سے، مکمل ردم کے ساتھ اور اسم اللہ کو تصور میں کرتے ہوئے ہی کرنی ہے۔ ناظرین گرامی، 29 رمضان کی عبادت کرنے کے لیے آپ نے سورہ اخلاص کی تعداد کم از کم 313 بار یا محبت کے ساتھ 1100 تعداد رکھنی ہے۔ اس عمل کو تمام کرنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور ایک لمبا سجدہ حاجت اور سجدہ شکر لازمی ادا کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی جائز حاجت کو اللہ کے حضور بڑے ہی ادب اور عاجزی کے ساتھ رکھنا ہے۔ اہل علم بیان کرتے ہیں کہ یہ وہ سجدہ حاجت ہے جس کو ادا کرنے کے بعد آپ کی کوئی بھی حاجت باقی نہیں رہتی، کیونکہ جب کوئی فرد اللہ کی حمد و ثنا، اللہ کی پاکی اور اللہ کی بزرگی کو بیان کرتے ہوئے دعا مانگتا ہے تو وہ دعا اللہ کے حضور خاص پیش کی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد فرشتوں کو حکم دے دیا جاتا ہے کہ میرے بندے پر، سبحان اللہ، اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے پر میری رحمتوں کے دروازے کھول دیے جائیں۔ تو تب وہی فرد جو کہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہوتا ہے، وہی فرد وقت کا سخی، وقت کا غنی، وقت کا ولی، صاحب مال، صاحب جلال، صاحب عقل، صاحب علم، صاحب زکوٰۃ اور صاحب نصاب بن جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ آخری طاق رات کی عبادت ہے۔ اس طاق رات میں آپ سورہ اخلاص کو وسیلہ بناتے ہوئے اپنی ہر جائز حاجت کو صدقہ محمد وال محمد پورا کر سکتے ہیں۔ اس لیے اس عمل میں آپ کی غفلت ہرگز شامل حال نہ ہو۔ الغرض ناظرین کرام، آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو 29 رمضان کے نوافل اور 29 رمضان کی عبادت کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد وال محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔